मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं सरपरस्त इस्लाम। मैं हूँ महबूब रजा सिद्दीकी। आप जान सकते हैं मगरब बंगाल की तारीखी नाखुदा मस्जिद में 20 सालों से पेश इमाम की जगह खाली है और उसके पुर नहीं होने की बहुत सारे वजूहात है। इसमें कहीं ना कहीं मतवल्ली ट्रस्टी हजरात की भी कोताही है। इसलिए कभी शायद कि उन्होंने इस मैटर को सीरियस भी नहीं लिया या किसी चीज का डर उनको सता रहा था जो आज तक पेश इमाम को लाने नहीं दिया। मगर इस सब के बावजूद भी आज पूरे मगरब बंगाल में, खासकर कलकत्ता शहर में, मौलाना शफीक जो नाखुदा मस्जिद के नायब इमाम हैं, सियासी इमाम हैं, उनके जो कारनामे हैं, जो उनकी कारकर्दगियां है, वो अवाम के सामने में आया हो चुकी है। आप जान सकते हैं क्या कारकर्दगियां है, नहीं है, वो आप हमसे बेहतर तरीके से जानते हैं। आपने देखा होगा, सुना भी होगा मौलाना साहब किस तरीके से गंदी गंदी गालियां दे रहे हैं। वो ऑडियो आपके सामने में, उनकी आवाजें आप पहचान में नजर आई होगी आवाजें किस तरीके से गंदी गाली देते हैं। और भी आपने जो है चैनल के माध्यम से आपने वो देखा भी होगा कि मौलाना जो है कहीं ना कहीं हुक्का बार की ओपनिंग करते हुए नजर आते। वही हुक्का बार में उनके साहबजादे कुछ नौखेज कलियों के साथ जो है नशे में धुत होकर हुक्का पीते हुए नजर आ रहे। हुक्का बार में क्या होता है, नहीं होता है, ये सारी चीजें आपके सामने में है। और भी अच्छी तरीके से पता है 21 अगस्त को जो इमाम मुअज्जिन कॉन्फ्रेंस हुआ था, किस तरीके से मौलाना साहब ने झूठ बोल करके, गलत बयानी से काम लेकर के मगरब बंगाल के आइम्मा किराम व मुअज्जिनीन हजरात को इंदौर स्टेडियम में इकट्ठा किया। और उसके बाद क्या हुआ, नहीं हुआ, वो सब आपके सामने में आया है। चलिए, जिस तरीका का इंतशार मिल्लत में देखने को मिल रहा है और इस इंतशार को दूर करना भी हमारी आपकी जिम्मेदारी बनती है। और हक बोलना और हक के लिए आवाज बुलंद करना भी ये ईमानी फरीजा है। अगर हम खामोश रहते हैं तो कहीं ना कहीं हम जज्बा ईमानी का मुजाहरा नहीं बल्कि कमजोरी का मुजाहरा करते हैं। इसलिए अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा था, आईने जवामर्दी हक गोई वो बेबाकी, आईने जवामर्दी हक गोई वो बेबाकी, अल्लाह को शेरों को आती नहीं रोबाही। रोबाही उसको कहते हैं, मतलब जो गिदर भपकी होता है ना, जो मतलब झूठ बोलना, इस तरीके से अल्लाह के शेरों को नहीं आती। मतलब जब हक की बात हो, जब सच की बात हो, इस्लाम की बात हो, तो हमें कभी भी कोताही नहीं करनी चाहिए, कभी भी गिदर भपकी से काम नहीं लेनी चाहिए। ईमानदारी के साथ हक बात को सामने में रखनी चाहिए। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि आज वक्त आ चुका है। अगर आज हम बेदार नहीं हुए, अगर आज हम जागरूक नहीं हुए, अगर आज हम अवेयर नहीं हुए, तो आने वाले कल में क्या होंगे। आज न कल खुदा हमसे पूछेगा कि मस्जिद में इमाम साहब, नायब इमाम साहब गालियां देते रहे, आप सुनते रहे, उनके हुक्का बार की ओपनिंग करते रहे, आपने देखते रहे, और बहुत सारी हरकतें ऐसी हैं जो उसके बावजूद भी आप खामोश रहे, तो कहीं ना कहीं हमारे ऊपर एक सवालिया निशान हो जाएगा। तो वक्त आ चुका है हम बेदार हो जाए। ऐसे इमाम को जो गंदी सियासत करता है, मस्जिद के अंदर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, मस्जिद में सियासी मीटिंग करता है, तो ऐसे इमाम को सबक सिखाना भी जरूरी है। इसलिए कि मस्जिद एक मुकद्दस जगह है, एक मस्जिद का एक तहफ़्फ़ुज़ और उसकी हुर्मत और पाकी पर मुसलमानों का दीनी मामला है, दीनी फरीजा है। उसकी हुर्मत कभी भी खराब नहीं होनी चाहिए, उसकी अजमत, मस्जिद की अजमत को कभी ठोस नहीं पहुंचनी चाहिए। मगर नायब इमाम मौलाना शफीक ने बार बार मस्जिद की हुर्मत को और ऐसा पीसी करके ऐसे इल्जामात उन्होंने लगाए। मुझे पता नहीं कि वो इल्जामात सही है या नहीं है। अगर उनका इस किस्म के इल्जामात अदा करते हैं तो खुदा बेहतर जाने वो सही है कि गलत है। मगर जिस तरीका से मस्जिद के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, शायद उन्हें पता होनी चाहिए कि दुनियादारी की बातें हम मस्जिद के अंदर नहीं कर सकते हैं। इसलिए कि मस्जिद के अंदर इस किस्म की बातें करना ममानियत आया है। मस्जिद खालिस इबादत की जगह है, खुदा का घर है, उसमें ज्यादा से ज्यादा इबादत कीजिए और परहेजगारी से काम लीजिए, ज़हद व तक़वा कीजिए, खुदा का इज़कार कीजिए, रसूल की नात गोई कीजिए, खुदा की हम्द व सना बयान कीजिए।
تو میرے کہنے کا مطلب ہے ساری باتیں اپنی جگہ، اس لیے کہ کسی شاعر نے کہا ہے، مولانا شفیق کو رکھ کر کے ذہن میں سنیے گا، خلاف شرع کبھی شیخ تھوکتا بھی نہیں، خلاف شرع کبھی شیخ تھوکتا بھی نہیں، مگر اندھیرے اجالے میں کبھی چوکتا بھی نہیں۔ مگر جب بات ان کے سامنے صحیح غلط کی آ جاتی ہے، بلیک اینڈ وائٹ کی آ جاتی ہے، تو موقع محل دیکھنے کے بعد اگر موقع مل جاتا ہے تو امام صاحب کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتے ہیں۔ تو یہ امام صاحب کو بھی پہچاننا ضروری ہے، جو مایا امام ہو چکے ہیں، جو دنیا کے لوبھی امام ہو چکے ہیں، جو دنیا ان کے لیے جنت ہو چکی ہے، ایسے امام کو سبق سکھانا بھی بہت ضروری ہے۔ اس لیے ایک ہی نویدن ہے، ایک ہی گزارش ہے کہ اس لیے کہ علامہ اقبال نے اور آگے چل کر کے کیا کہا تھا، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشگر۔ مطلب علامہ اقبال کے کہنے کا مطلب ہے جب بات حرم کی آ جاتی ہے تو ہم تمامی لوگ کو اکٹھا ہو جانا، دریائے نیل مصر میں ہے اور کاشگر جو ہے چین میں ہے، تو تمام لوگوں کو اسلام کی خاطر، حرم کی خاطر ایک ہونے کو کہا گیا تھا۔ اسی طرح جب بات مسجد کی آ جاتی ہے، جب بات مسجد کی حرمت کی آ جاتی ہے، جب بات مسجد کی تحفظ کی آ جاتی ہے، جب بات مسجد کی عظمت کی آ جاتی ہے، کچھ لوگ اس کی عظمت کو تار تار کر رہے ہیں، کنٹینیو 20 سالوں سے کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کے خلاف کھڑا ہونا بھی ہماری آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، ایمانی فریضہ بنتا ہے۔ تو مطلب کہنے کا مطلب ہے اگر غلط ہو رہا ہے تو آپ کو بولنا پڑے گا یہ غلط ہے، یہ غلط ہو رہا ہے۔ مگر ایک چیز پھر میں بتاتے چلوں کہ آنے والے کل کے لیے ہوشیار رہیے، کسی کے ٹریپ میں مت آئیے گا، کسی کے جال میں مت پھنسیے گا، اس لیے کہ آپ کے سامنے میں مولانا کا گالی گلوچ والا آڈیو آپ کے سامنے میں ہے، آپ کے سامنے میں فوٹیج ہے کہ مولانا حقہ بار کی اوپننگ کر رہے ہیں، آپ کے سامنے میں میں نے بیان کیا غلام حسن کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے لال بازار میں ڈال دیا تھا، وہ معاملہ آپ کے سامنے میں ہے۔ ایک محمد علی لائبریری کے عہدیداران کو انہوں نے جولا ساکھوں میں لاک اپ کروا دیا تھا، تو اور ان کے اوپر بھی ہمارے خیال سے کچھ FIR ہوئے ہیں، تو وہ بھی معاملہ چل رہا ہے۔ تو یہ سارے معاملات آپ کے سامنے میں ہیں۔ ایک امام کا یہ کام نہیں ہے کہ ان کی وہ گالی دے، حقہ بار کی اوپننگ کرے، یا وہ کسی کے اوپر FIR کرے یا ان کے اوپر FIR ہو۔ اگر اس قسم کا نازیبا حرکات ان سے سرزد ہو جاتا ہے تو کیا ایسے امام کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں ہے؟ ہندوستان کے مفتی کرام اس کے بارے میں سوچ و فکر کرنی چاہیے۔ وہ امام جو جھوٹ بولتا ہو اس کے پیچھے نماز جائز ہے یا نہیں ہے، یہ ہندوستان کے مفتی کرام کو اس کے اوپر پیش رفت ہو کر کے فتویٰ بھی دینا ہے، ان کے بارے میں سوچنا ہے۔ اس لیے کہ مسجد ناخدا مغرب بنگال کلکتہ شہر کی نہیں، یہ مغرب بنگال کی آن بان شان ہے، اس کی عظمت کو بچانا، اس کی حرمت کو بچانا ہم تمامی مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے۔ پھر ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ سیاسی دخل اندازی مسجد میں بالکل نہیں ہونی چاہیے، اور جو مسجد میں پیش امام لانے کی ذمہ داری ہے وہ متولیان کی ذمہ داری ہے، وہ ٹرسٹی حضرات کی ذمہ داری ہے۔ تو وہ یہ جو انتصار پھیلا ہوا ہے، پوری قوم پریشان ہے کہ ہم نے کس کے پیچھے نماز پڑھا، کیا میری نماز ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ خدا بہتر جانتا ہے۔ مگر اب وقت آ چکا ہے ایک اچھے پیش امام کی جلد از جلد متولی حضرات بحالی کرے، تقرری کرے، تاکہ سب صحیح طریقے سے نماز پڑھ سکے۔ پھر مسجد ناخدا کی جو پرانی عظمت تھی ان کو پھر سے ایک بار بحال کر لیا جائے۔ جو مصلی حضرات زکریا اسٹریٹ یا اعتراف میں رہتے تھے، کسی بھی کارن سے پنجانہ وقت میں یا نماز جمعہ میں پڑھنا چھوڑ دیے تھے کسی کارن سے، پھر سے وہ مسجد میں آ کر کے نماز پڑھے اور ان کی حرمت کو بحال کرے۔ آپ دیکھتے رہیے سرپرست نیوز لائیو۔ جن حضرات یہ ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں، اس نیوز کو شیئر کیجئے، فالو کیجئے، یہ آپ کا اپنا چینل ہے۔ دیجئے محبوب رضا صدیقی کو اجازت۔ تھینک یو ویری مچ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے، شکریہ۔ Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now